अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन इकराम, परवेज खटक का ड्रॉप सीन हो गया है और इमरान खान की पीठ में चुरा घोंपने वालों के लिए तहरीक इंसाफ की जानिब से वाज़ेह पैगाम जो है वो जारी कर दिया गया है। परवेज खटक भी उन छुरा घोंपने वालों में से एक है और इस्टेब्लिशमेंट के साथ इनके जो राबते हैं उनका भी तहरीक इंसाफ को जो पता चल गया। और परवेज खटक वारदात अब क्या डालने जा रहे हैं, सबसे पहले मैं आपको उनकी वारदात के बारे में बता देता हूँ, फिर उसके बाद जो तहरीक इंसाफ की जानिब से पैगाम जारी किया गया है या परवेज खटक को एक बहुत लंबा चौड़ा जो है वो एक मैसेज दिया गया है वो भी आपके साथ शेयर करते हैं। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले जो है मैं आपको ये बता दूं कि एक तो जो भी तहरीक इंसाफ छोड़ रहे हैं वो यकीन करें वो छोड़ तो रहे हैं किसी ना किसी तरह, लेकिन वो अपनी इज्जत का जनाजा निकाल रहे हैं, अपने सियासी करियर का जनाजा निकाल रहे हैं और वो कह लें कि अपने आप को ख़त्म जो है वो इस वक्त कर रहे हैं आवाम की नज़रों में। लेकिन परवेज खटक क्या कर रहे थे, एक तो आपको पता है कि पहले उनको शोकोज नोटिस जारी किया गया जिसके ऊपर उन्होंने कहा कि मैं कौन सा कोई सरकारी मुलाजिम हूँ कि जिसके ऊपर मैं जो है वो जवाब दूँ। उसके बाद नाज़रीन इकराम, अब परवेज खटक जो है उनका अब दावा जो सामने आ रहा है, जो खबरें अब सामने आ रही हैं उसके मुताबिक जो है वो तहरीक इंसाफ के 30 से ज़ायद अरकान असम्बली जो है वो परवेज खटक के राब्ते में हैं और इन्होंने यकीन दहानी कराई है कि हम जो है वो आपके साथ हैं। और अब जो है वो परवेज खटक जो है वो अपने अगले लाए अमल का जो है वो जल्द ही ऐलान भी करने जा रहे हैं। और कहा यह जा रहा है कि शायद जो नई पार्टी बनी है, मैं जिसको नून लीग की बी पार्टी कहता हूँ, छोटी पार्टी कहता हूँ, वो उसमें शायद वो अपना कोई किसी बड़े ओहदे के ऊपर भी ऐलान कर सकते हैं या शायद नई पार्टी का भी ऐलान करें। तो ये एक तो खबर ये है। और उसके बाद इन्होंने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की नाज़रीन इकराम, जिसमें उन्होंने बहुत बड़ा इल्ज़ाम आयद किया जिसके ऊपर इन्होंने पहाड़ तोड़ दिया, ये भी छुरा घोंपने के मुतरादिफ है। उन्होंने कहा कि इमरान खान का चंद लोगों से, ये जो 9 मई के वाक़यात हुए हैं, ये चंद लोगों से मुशावरत का नतीजा है। और इसका उन्होंने सारा जो है वो उन्होंने कहा कि ये जो है वो मैं हमेशा इनको मुस्बत सियासत का और अच्छी सोच का जो है वो एजेंडा देता था, दस देता था, लेकिन इनका एजेंडा कुछ और था। तो ये बहुत बड़ा इल्ज़ाम उन्होंने लगा दिया। अब मैं आपके सामने वो सारी चीज़ें रख देता हूँ जो तहरीक इंसाफ की जानिब से इसके बाद मतलब तमाम इल्ज़ाम उन्होंने इमरान खान के ऊपर डाल दिया प्रेस कॉन्फ्रेंस में। तो इसका जवाब जो है तहरीक इंसाफ ने दिया है जो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ, बड़ा लंबा चौड़ा, ज़रा ध्यान से सुनिएगा। और फिर क्योंकि कुछ लोग अब ऐसे हैं जो आधे तितर और आधे बटेर बनने की कोशिश कर रहे हैं, मतलब पार्टी ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया लेकिन पार्टी में है, और कुछ लोग हैं कि वो गायब हैं या वो अभी सपोर्ट नहीं कर रहे। तो उनके लिए बड़े वाज़ेह पैगाम उन्होंने जारी किया गया, भाई या तो तितर होता है या बटेर होता है, आधा तितर आधा बटेर वाली कोई गेम नहीं है, या बीच में जो होती है वो कोई गेम नहीं होती। तो अब कुछ लोग हैं जिनके लिए बड़ा वाज़ेह पैगाम है, वो भी आपके सामने रखना है। लेकिन तर्जमान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से परवेज खटक को मुखातिब करके जो बातें की गई हैं वो ज़रा आप सुनिएगा। नाज़रीन इकराम, उनके बयान के ऊपर जो मैंने अभी आपके सामने रखा उसके ऊपर तहरीक इंसाफ का जो रद्दअमल आया है, यानी कि डेफिनेटली इमरान खान का रद्दअमल है। उन्होंने कहा कि परवेज खटक का इमरान खान और पार्टी के खिलाफ बयान सरासर लघु है, बेबुनियाद और झूठ पर मबनी है। परवेज खटक पार्टी के ओहदों से अलहदगी इख्तियार करने के बाद इन इल्ज़ामात से कौम को गुमराह करने की कोशिश कर रहे हैं। परवेज खटक इमरान खान को 9 मई के वाक़यात का ज़िम्मेदार ठहरा रहे हैं जो सरासर झूठ, बेहुदा और बेबुनियाद है। अब मैं आपको ये बताऊं कि पहले जो शोकोज नोटिस जारी किया गया था, जिन लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की है, जिन लोगों ने पार्टी छोड़ी है, पहले वो इल्ज़ाम था कि उनको छुड़वाने और उकसाने में, उनको अलहदा करवाने में भी परवेज खटक का बड़ा अहम रोल है, क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट के राब्ते में यही अहम शख्सियत थी। लेकिन ये वो शख्स हैं, आप देख लें, वजारत आला इंजॉय की, वजारत दिफा इंजॉय की, पार्टी का सबसे बड़ा ओहदा, सूबाई सदर, पता नहीं कितनी इज्जत तहरीक इंसाफ ने दी, लेकिन ये धड़म से जनाब गए। यही चीज़ असल इमरान खान को अब ज़्यादा नुकसान दे रही है। अगर इमरान खान सब के साथ तभी लोग डट जाते तो इमरान खान को पकड़ नहीं सकता था। उसके बाद नाज़रीन उन्होंने कहा कि परवेज खटक बतौर सूबाई सदर पार्टी के तमाम फैसलों में मुकम्मल तौर पर शरीक होने के साथ साथ इस्टेब्लिशमेंट के साथ भी राब्ते में थे। परवेज खटक इस्टेब्लिशमेंट के राब्ते में थे, तहरीक इंसाफ वाले ये कह रहे हैं। अब जो है आगे वाला जो है वो सुनिएगा। अगर परवेज खटक को पार्टी के किए हुए फैसलों से इख्तलाफ था तो उसी वक्त होते और पार्टी की रुकनीत से मुस्ताफ़ी क्यों ना हुए।
یہی سیم بات میں فیاض الحسن چوہان کے لیے بھی کہتا ہوں کہ فیاض الحسن چوہان جو آج آ کے بڑھ کے مارتے ہیں کہ جناب وہ کپتان کہا تھا، تو میرا خیال اس وقت جو فیاض الحسن چوہان الگ ہوتے، وہ جب نٹ وولٹ اس کے ٹائٹ ہونے سے پہلے الگ ہوتے، پھر مزہ تھا. جب فیاض الحسن چوہان کے نٹ وولٹ ٹائٹ کیے گئے، پھر انہوں نے کہا ہو یہ تو بڑی سازش ہو رہی تھی، پھر مزہ نہیں آتا چوہان صاحب. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ کیا وجہ ہے کہ اپنے خیالات کا اظہار کرنے کے لیے انہوں نے 9 مئی کا انتظار کیا. قوم گواہ ہے کہ چیئرمین تحریک انصاف عمران خان نے اپنی 27 سالہ سیاست میں ہمیشہ پرامن احتجاج کی بات کی. پی ٹی آئی نے پچھلے 1.5 سال میں 100 سے زائد جلسے کی، لیکن ایک گملہ تک نہ ٹوٹا. عمران خان نے 25 مئی اور 26 نومبر کے دھرنے میں انتشار کے خدشے کے پیش نظر منسوخ کی. عمران خان پر قاتلانہ حملہ کے باوجود ملک میں کوئی پرتشدد کارروائیاں نہیں کی گئی. اس کے بعد جو ہے انہوں نے اس کے آگے جو ہے وہ بڑی لمبا چوڑا میں نے آپ کو کہا نا، لیکن ابھی مختصر ہی رہ گیا. انہوں نے پرویز خٹک، پھر انہوں نے کہا پرویز خٹک کو پارٹی رہنماؤں کو پارٹی چھوڑنے پر اکسانے کے لیے شو کاز نوٹس جاری کیا گیا. پرویز خٹک جھوٹے الزامات لگانے کی بجائے فیصلہ کریں کہ انہوں نے پارٹی میں رہنا ہے کہ نہیں. ترجمان تحریک انصاف. لیکن اب جو ہے میں آپ کو بتاؤں کہ فیصلہ کر لیا گیا ہے کہ ان کی پارٹی رکنیت ختم کر دی جائے گی اور ان کو پارٹی سے نکال دیا جائے گا. اس کے بعد انہوں نے کہا شاید پرویز خٹک اس قسم کے الزامات کے ذریعے نئی کنگز پارٹی میں اپنے لیے کسی مرکزی عہدے کی راہ ہموار کر رہے ہیں. کنگز پارٹی مطلب کہ IPP. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ پرویز خٹک اچھی طرح جانتے ہیں کہ تحریک انصاف چھوڑنے کے بعد ان کا سیاسی مستقبل ختم ہو چکا ہے اور عمران خان یا PTI پر بے بنیاد الزامات لگا کر یہ اپنی کھوئی ہوئی عزت بحال نہیں کر سکتے. ان جھوٹ پر مبنی بےہودہ ہتھ کنڈوں سے پرویز خٹک سمیت تمام منحرف اراکین قوم میں اپنی رہی صحیح عزت بھی گنوا دیں گے. تو یہ ایک لمبا چوڑا جو ہے وہ میسج دیا گیا. اب جو ہے تمام لوگوں کے لیے جو میسج دیا گیا، اب میں رؤوف حسن صاحب، آپ کو پتا ہے کہ جو تحریک انصاف کے ترجمان ہیں، ان کی جانب سے میں ایک پیغام جو جاری کیا گیا ہے، ان جو آدھے تتر آدھے بٹیر بننا چاہتے ہیں، وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. وہ کہتے ہیں کہ پارٹی کا ممبر یا تو پارٹی میں ہوتا ہے یا باہر، اس کے لیے دونوں طرف کھیلنے کی کوئی گنجائش نہیں ہوتی. PTI ایسے موقع پرست لوگوں کا وقت ختم ہو چکا ہے. PTI کی جڑیں اس کے نظریاتی کارکنوں کے ساتھ جڑی ہیں، جس میں کمزور دل والوں کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے. مطلب جو پریس کانفرنس کر رہے ہیں، جو ڈر جاتے ہیں، جو چھوڑ رہے ہیں، ان کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے. تو یہ ایک اہم جو ہے وہ میسج اور کہہ لیں کہ ڈراپ سین ہو گیا پرویز خٹک کا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطے میں، اور یہ ساری چیزیں. اور میرا خیال ہے کہ یہی وہ وقت ہوتا ہے جب پارٹی کے اوپر مشکل وقت ہوتا ہے تو آپ پارٹی کے ساتھ کتنا کھڑے ہیں اور پارٹی کے نظریے کو، پارٹی کے بیانیے کو کتنا آپ سپورٹ کرتے ہیں. اور یہی برے وقت میں ہی پتہ چلتا ہے. اور یہی نواز شریف کی شاید نون لیگ ابھی تک جو ختم نہیں ہو سکی، اس کی بڑی وجہ بھی یہی ہے، کیونکہ اسی طرح جیسے بھی PTI کے ساتھ معاملات چل رہے ہیں، اسی طرح کے معاملات پیپلز پارٹی نون لیگ تمام جماعتوں کے ساتھ کیے گئے. لیکن جو لوگ اس کے ساتھ کھڑے رہے، اگر میں MQM کی مثال دوں تو MQM جو ہے وہ ٹوٹ کے آدھی MQM پاکستان بن گئی اور MQM لندن بن گئی. تو MQM پاکستان کھڑی رہی تو MQM بچ گئی. اگر وہ اس وقت بھی چھوڑ جاتے اور وہ MQM کو الگ ختم کر کے کوئی الگ پارٹی بناتے تو وہ ختم ہو جانی تھی ساری چیزیں. تو یہ ناظرین اکرام اس حوالے سے تمام اپڈیٹس تھی پرویز خٹک کے حوالے سے، اور جو آدھے تتر آدھے بٹیر بننا چاہتے ہیں ان کے حوالے سے. اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ نے